साहब, ये तो मैं इसी पे शुरू कर लेता हूँ। हमारे साथ आबद ज़ुबैरी साहब हैं जो कि सुप्रीम कोर्ट बार के प्रेसिडेंट हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम ज़ुबैरी साहब। ये कैसे देखते हैं आप? बड़ी साहब ज़रा आप पूछें इनसे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ुबैरी साहब, ये एक तरफ तो एक शख्स बीमार होता है और 8 हफ्ते के लिए इलाज के लिए जाता है, सजा याफ्ता होता है, मुल्ज़म होता है। इसहाक डार साहब 6 साल बाद आते हैं तो आधा मिनट भी जेल नहीं जाते। एक तरफ एक आदमी जिस पर कातलाना हमला होता है इमरान खान साहब, और वो पाकिस्तान नहीं छोड़ते, और उनकी ज़मानत उस केस में मनसूख कर दी जाती है कि जब इलेक्शन कमीशन के बाहर कोई एहतजाज होता है और उसमें वो शामिल भी नहीं है, दहशत गर्दी। आप इसको क्या देखते हैं, किस तरह देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भट्टी साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, मैं समझता हूँ कि अब जब तक ऑर्डर अभी आया नहीं कि किस बिना पे उनकी मनसूख की है वो ज़मानत, उनकी अबूरी ज़मानत, लेकिन देखिए उनके सामने उनकी एक एप्लीकेशन थी, पेंडिंग अर्जी थी कि जी वो इस काबिल नहीं है कि वो अदालत में पेश हो सकें, लेकिन फिर भी जज साहब ने उस पर फैसला क्या कर दिया, उनकी अबूरी ज़मानत कैंसिल कर दिया। और अभी आप फरमा रहे थे कि जी इवन लाहौर हाई कोर्ट के जज साहब ने भी उनसे कहा कि वो पेश हों, जिस हाल में भी हों पेश हों, ताकि उनकी ज़मानत। लेकिन आप देखते हैं कि ऐसे केसेस भी होते हैं कि मुल्ज़िमान बाहर होते हैं और वो बुरी ज़मानत लेते हैं, प्रोटेक्टिव बेल हाई कोर्ट से ली जाती है कि जी उनको आने दिया जाए ताकि वो अदालत के सामने आके सरेंडर कर सकें। तो ये केसेस भी आपके सामने मौजूद है। और आपने वजह फरमाया कि लोग बाहर जाते हैं और रह जाते हैं, उसके बावजूद आते हैं, वो एक दिन के लिए भी जेल नहीं जाते। तो आप देखिए, ज़ाहिर बात, वो इस वक्त हुकूमत में वो लोग हैं, उनको कौन जेल भेजेगा इस वक्त? तो आप देखिए जो सारा जो हो रहा है, हमारे वकला को भी आपने देखा पिछले दिनों, फवाद चौधरी साहब जो हमारे बार के मेंबर हैं, आमिर सईद रां हैं, उन लोगों को उठा लिया गया। वो कितने कितने दिनों के बाद फिर उनकी बाजियाबी हुई, बेलें हुई उनकी किस केसेस में। तो ये सब चीज़ें आपके सामने हो रही हैं। मैं अफसोस के साथ कहना है कि रूल ऑफ लॉ के बड़ा रूल ऑफ लॉ के ख़िलाफ़ यहाँ पाकिस्तान में इस वक्त कार्रवाई हो रही है। अच्छा ज़ुबैर साहब, मेरी गुजारिश है, अभी आपने आमिर राज साहब की बात की। वकला किसी भी मुल्क में जमहूरियत की जामन होते हैं, रीढ़ की हड्डी होते हैं, उन्होंने हमें इंसाफ दिलाना होता है। मुझे याद है कि बशरफ ना जाता अगर वकला बाहर ना आते, उसमें चलो छोटा सा रोल जर्नलिस्टों को भी था। क्या वजह है अब वो वकला उस तरह नहीं लग रहा कि अरशद शरीफ शहीद को उठाते हैं, शहीद कर दिया जाता, उसके लिए कोई वकील पेश नहीं होता। आमिर रा 5 दिन अगवा किया जाता, पता ही नहीं किया किसने है। डू यू थिंक के वकला इस मुल्क में पॉलिटिशियन तो थोड़ा सा कंप्रोमाइज किया हुआ है, वकला वो किरदार अदा कर रहे हैं जो हमें चाहिए उनसे, जो हम तवक्को रखते हैं पाकिस्तानी कौम ऐसे? देखिए, बिल्कुल करेंगे। अब वकला बिल्कुल सब मुतहद हैं और कि कानून की हुक्मरानी के लिए हमेशा जिद्दोजहद करेंगे। देखिए, आपने वकला की MRD मूवमेंट आप भूल रहे हैं। MRD मूवमेंट के वकला ने बड़ा रोल प्ले किया था। बहुत सारे वकला हमारे जो लीडरान थे वो जेल गए थे। फिर मुशर्रफ साहब के ख़िलाफ़ भी हुआ, उसमें भी वो कई वकला, हमारे मुनीर मलिक साहब उस ज़माने में सदर थे, वो जेल भी गए, और मुख्तलिफ वकला वकील जेल गए, उसके अंदर उन्होंने मुसीबतें झेली, लेकिन वो रहे। लेकिन आप ये देखें जो वकला पे हो रहा है, हम लोग स्टेटमेंट देते हैं। अब ये देखिए, पहले तो ये होता था कि आदमी का पता होता था कि वो अरेस्ट हो जाता है, वो होता है नेचुरली, उसको अदालत में पेश किया जाता है मजिस्ट्रेट के सामने रिमांड के लिए। यहाँ तो ये जो चीज़ एक नई चीज़ हो गई है कि लोग गायब हो जाते हैं और कई दिनों के बाद, जैसे आमिर राज साहब की मैंने जो मिसाल दी, आपके हमारे सीनियर मेंबर हैं पंजाब से, उनको गायब कर दिया गया और वो पता नहीं खुद एक इस्लामाबाद में बाजियाब हो गए। हम लोगों ने स्टेटमेंट्स दिए, हमने ये तक कहा कि उन पर तशद्दुद ना होगा, लेकिन जहाँ तक हमें खबरें हैं कि उनके ऊपर तशद्दुद भी किया गया। तो ये बड़ी बात है कि ये पता नहीं लग रहा कि कौन लोग उनको उठाते हैं। अब ये क्या कानून की हुक्मरानी है इस मुल्क के अंदर? डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट है, इसके अंदर लोग गायब हो रहे हैं। लोग आपसे भी सवाल करना चाहूँगा, और आबद ज़ुबैरी साहब से भी। और एक नाज़रीन, हम वीडियो आपको दिखाते हैं हमजा शहबाज साहब जो है वो कैसे इवेड अरेस्ट। और मैं आपसे भी, और भट्टी साहब आपने भी ये खबर दी थी एक ज़माने में, मगर ज़ुबैरी साहब ये लगता नहीं है कि कोई तबकाती एप्लीकेशन है लॉ की, कि यानी कुछ लोगों को घर बैठे ज़मानत मिल जाती है, कन्विक्शन में लोग लंदन की सैरें करते हैं। तो क्या हम ये बावर करने में, ये समझने में हक बजानब है कि कानून यहाँ एक लिए दौलतमंद ताकतवर के लिए और है और गरीब के लिए और है? इससे इत्तफाक करते हैं आप ज़ुबैरी साहब? देखिए, मैं पूरा तो इत्तेफाक नहीं करूंगा, लेकिन नेचुरली सारे केसेस आप लोगों के सामने नहीं आते, वो हाईलाइट नहीं होते। इंसाफ सबको मिलता है, लेकिन नेचुरली जिस तरह का इंसाफ कुछ इन लीडरान को मिलता है वो दूसरे आम आदमी को शायद नहीं मिलता, यही आप कहना चाह रहे हैं।
دیکھ بالکل آپ کی بات بجا ہے کہ لوگوں کو لوگ چلے جاتے ہیں اور وہ بیلز پہ، لیکن وہ عدالت سے ہی ان کو جاتے ہیں اور پھر بیلز بھی ہو جاتی ہیں، سب کی نیچے، وہ ہر انسان کا اپنا حق ہے، لیکن بالکل آپ بجا فرما رہے ہیں، قانون سب کے لیے یکساں ہونا چاہیے۔ اچھا آپ صاحب گزارش ہے، جو ابھی آپ کو دکھایا حمزہ شہباز صاحب، یہ 6 اپریل ہے، ان کے گھر ریڈ ہو رہا تھا ماڈل ٹاؤن، چھٹی تھی سیچرڈے، لیکن انہیں بیل مل گئی تھی کہ پیر تک انہیں کچھ نہ کیا جائے۔ ایک طرف سابق وزیر اعظم ہے جن پر قاتلانہ حملہ ہوا، وہ زخمی ہیں اور دوبارہ اطلاع ہے کہ انہیں مارا جا سکتا ہے، جس کا وہ اظہار بھی کر چکے ہیں، لیکن انہیں ادھر حکم فرمایا جاتا ہے کہ وہ 8 بجے بے شک سٹیچر پہ آئی ہیں، ایمبولینس پہ آئے۔ تو دوسری طرف عامر راہ کی بھی بات بتائیے، اگر وکلا کو انصاف نہیں مل رہا عامر راہ کو، کہ 4 دن لے کر کون گیا؟ میری اطلاع ہے ان کے ساتھ شہباز گل جیسا تشدد ہوا مبینہ طور پہ، میں یہ خبر دے رہا ہوں بینگ ایک چھوٹے سے جرنلسٹ۔ تو ہم کس سے اور امید رکھیں اگر وکلا بھی سٹیج پہ باہر نہیں آتے؟ سیاستدانوں سے تو ماضی ایسی توقع نہیں ہے، وہ این آر او لے لیتے ہیں، دے دیتے ہیں، تو اگر آپ سپریم کورٹ بار کے پریزیڈنٹ ہیں، اور کس سے اور توقع رکھی جا سکتی ہے؟ دیکھیں ہم بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، آپ کو ہمارے سے توقع رکھنی چاہیے، لیکن آپ خود دیکھیے کہ یہاں اس وقت ایک جمہوری حکومت تو ایک جمہوری سیٹ اپ تو ہے، چاہے اس میں آپ کو جو بھی شکایت ہو، اس میں ایک الیکٹڈ پارلیمنٹ ہے جس بے شک وہ پوری طرح سے کمپوز نہیں ہے۔ مشرف خلاف جو موومنٹ تھی وہ ایک ہمارے چیف جسٹس صاحب کو انہوں نے بے دخل کیا، اس کے خلاف ایک موومنٹ اٹھی تھی۔ یہاں دیکھیے جو اب حکومت ہے اس کے وکلا ہیں، ان کا ایک گروپ ہے، اب دیکھیے یہاں گروپنگز بھی ہیں، لیکن میں ان سے میری درخواست ہے کہ ان معاملوں پہ جب وکلا کے ساتھ یہ ہو رہا تو وہ بھی دیکھیں، اگر حکومت کے اندر وہ بیٹھے کہ یہ کیا ہو رہا ہے رول آف لا پہ۔ میں لا منسٹر صاحب سے بھی درخواست کروں گا کہ وہ اس چیز کا کریں کہ یہ کیوں ان کے کولیگز کے ساتھ یا وکلا کے ساتھ یہ اور لوگوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے۔ یہ لا منسٹری، اٹارنی جنرلز آفس، ان سب کو ہم بار کھڑی رہے گی اپنے وکلا کے ساتھ، ہم رول آف لا کانسٹیٹیوشن پہ کھڑے رہیں گے بالکل۔ اور آپ وجہ فرما رہے ہیں کہ جی ایک کیس میں بیل مل جاتی، یہاں ایک آدمی ایک سابق وزیر اعظم اگر زخمی ہے اور وہ اس طرح کی وہ رپورٹ پیش کر دیتے ہیں، اور دیکھیں اگر آپ کو یہ شک ہے کہ ان کی رپورٹ صحیح نہیں تو آپ سرکاری ہسپتال سے ایک میڈیکل بورڈ بنوا کے ان کا میڈیکل معائنہ کیا جا سکتا ہے، جس کے بنا پہ آپ دیکھ لیں کہ وہ بات صحیح کہہ رہے ہیں یا غلط کہہ رہے ہیں۔ تو یہ سب کورٹ کی ثوابدید ہے، لیکن یہ کہنا کہ جی ہمیں عدالت میں، نیچرلی عدالت میں سب برابر ہوتے ہیں آپ کو، لیکن ہر کیس کو اس کی اپنی نوعیت ہوتی ہے، اس کے حساب سے میری مدبانہ درخواست ہے اس کو دیکھنا چاہیے۔ وہ یقیناً آپ صحیح فرما رہے ہیں، ایک رہنمائی فرما دیں، آپ نے فرمایا کہ اب لا منسٹر اعظم نذیر تارڑ صاحب کو کچھ وکلا اور صحافی چلے گئے تھے کہ نواز شریف کو دکھایا جائے۔ اعظم نذیر تارڑ صاحب لا منسٹر نہایت قابل احترام ہے، وہ تو کہتے ہیں قانون میں اگر الیکشن نہیں 90 دن میں ہوتا تو آگے کچھ نہیں لکھا، یعنی کہ آگے بھی کیا جا سکتا ہے۔ اس پہ ایز اے آپ سپریم کورٹ بار کے پریزیڈنٹ کیا کہتے ہیں؟ کیا لا محدود نگران حکومت کے پاس ٹائم ہے کہ چاہے 3 سال نہ کرائے الیکشن؟ دیکھیے بڑے اگر اعظم نذیر تارڑ جو خود ایک بہت بڑے وکیل ہیں، اگر انہوں نے یہ بات کہی تو بڑے افسوسناک بات ہے۔ دیکھیے آئین کے اندر کوئی گنجائش نہیں ہے، دیکھیے ڈیموکریٹک سیٹ اپ ہے، کیئر ٹیکر اب 2 پروونسز میں کیئر ٹیکر آ گئی ہے، اب اس کا 90 دن سے ایکسٹینڈ کرنے کا کوئی اختیار نہیں ہے، اس میں اب کورٹس کو بھی رول پلے کرنا۔ اور دیکھیے لاہور ہائی کورٹ کا ایک آرڈر آ چکا ہے، ابھی تک اس کی تعمیل نہیں ہوئی ہے، آپ کو پسند نہیں ہے، آپ اس کی اپیل کریں، ریویو کریں، لیکن قانونی طور پہ چلیں۔ ایک آرڈر آ چکا ہے، آپ سے کہا 90 دن میں الیکشن کرانے ہیں۔ اب میں اس بات سے بالکل متفق نہیں ہوں کہ 90 دن کو آگے کیا جا سکتا ہے۔ وہ چند ایگزامپلز ایک پاکستان میں دی جاتی ہیں، جس میں شہید بے نظیر بھٹو کی جب شہادت ہوئی تھی تو اس وقت الیکشن ساری پارٹیز نے ایگری کر، سارے ایک کنسنسس تھا، نیشنل کنسنسس، اس پہ 37 دن کے لیے آگے کر دیا گیا تھا۔ وہ ایک ایکسٹرا آرڈنری سچویشن تھی، یہاں کوئی ایسی سچویشن نہیں ہے۔ ایک وزیر اعلیٰ نے تحلیل کر دی اسمبلی، اس میں آپ کو اس تاریخ کے اوپر ہی ایک گیم سارا کیا جا رہا ہے۔ پھر ایک ایگزامپل دی جا رہی ہے کہ آرٹیکل 254 ہے، آرٹیکل 254 کانسٹیٹیوشن میں جو کہتا ہے کہ جس ٹائم پیریڈ اگر اس میں وہ چیز نہ کی جائے تو وائڈ نہیں ہوتی اور الیگل نہیں ہوتی، لیکن وہ ایک ایکسیپشنل سرکمسٹانس ہے، اس میں لکھا ہوا ہے کہ اگر وہ آئین کے متصادم نہیں ہو تو پھر یہاں آئین میں پیریڈ دیا ہوا ہے 90 ڈیز کا، اور الیکشن پورا ہمارے ڈیموکریٹک سسٹم کا فنڈامنٹل پرنسپل ہے کہ الیکشن کرانے ہیں آپ کو 90 دن میں، ورنہ اس طرح تو اب اور اسمبلی 2 اکتوبر یا جب بھی تحلیل ہونی ہے 5 سال کے بعد، جو آرٹیکل 52 میں دیا ہوا ہے 4 میں کہ وہ 5 سال کے بعد اپنی مدت پوری کرے گی، تو آٹومیٹکلی تحلیل ہو جاتی ہے اسمبلی، اس کے بعد بھی الیکشن نہ کرائے جائیں، تو یہ تو کوئی بات نہیں، تو ڈیموکریٹک سسٹم ہی لپٹ گیا اس طرح سے۔ تو
अच्छा ज़ुबैरी साहब, ये बताएं क्या सदर पाकिस्तान जो है वो ऑर्डर जारी कर सकते हैं कि भाई इस कॉन्स्टिट्यूशनल जो है इसके 90 दिन में इलेक्शन करवाएं, और क्या अगर कर सकते हैं तो वो बाइंडिंग होगा या नहीं होगा, या उसे भी हवा में उड़ा दिया जाएगा? लेकिन सदर की सवाबदीद नहीं है। सदर ने, आपने देखा, सदर मुमलिकत ने ख़त लिखा है कि आप तारीख दें। अब उस सदर मुमलिकत है, उनकी बात की इज्जत रखनी चाहिए, लेकिन नेचुरली आप देख रहे हैं कि यहाँ जो हो रहा है कानून के हिसाब से तो कोई चल नहीं रहा, विद अटमोस्ट रिस्पेक्ट। तो सदर की बात नहीं है, लेकिन इसमें एक कोर्ट का फैसला आ चुका है, वो तो बाइंडिंग होता है सर। और वो उसमें अगर देखें, आपने याद होगा जब परवेज ज़राई साहब की सेनेट को रिस्टोर किया गया तो सुप्रीम कोर्ट ने ये ऑर्डर दिया था कि अगर गवर्नर उनको ओथ नहीं देते तो सदर मुमलिकत उनको दे दें, और फिर आपने देखा सदर मुमलिकत दिया। तो कोर्ट भी इस सिचुएशन में कह सकती है कि अगर गवर्नर और ये नहीं दे रहे तो प्रेसिडेंट दे। लेकिन यहाँ उन्होंने पाबंद किया है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को तारीख देने के। एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, उसको एक कोर्ट ऑर्डर कर रहा है और वो मीटिंग्स कर रहे हैं, क्योंकि उनसे कहा गया था मीटिंग करके डिसाइड करें। तो अब वो अभी तक वो तारीख नहीं दे रहे। तो ये सारी चीज़ें देखनी होंगी। अब कोर्ट के ऊपर से कंटेम्प्ट भी फाइल हो चुकी है, उनके पास, दूसरी पार्टी के पास राइट है अपील करने का।